अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज इंशाल्लाह हमारा लेसन नंबर 5 स्टार्ट हो गया है। चैप्टर नंबर 1 हम कंटिन्यू कर रहे हैं और मेन बुक जो हमने कंसल्ट करनी है वो हमारी टेक्स्ट बुक ही है। अभी मैंने आमोज़िश बलीदगी और पुख्तगी वाला टॉपिक आपको कवर करवाया था, लेकिन वो गो के सारा मुकम्मल हो गया था। एंड में उसका कंपैरिजन भी हमने कर लिया था। लेकिन अभी मैंने आपको एहसानुल हक की बुक में से भी कुछ मवाद व्हाट्सएप के ऊपर मैंने दोनों बुक्स में से पेजेस आपके साथ शेयर किए थे और उनमें थोड़ा सा कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट में ना डिफरेंस है। जब बच्चे इन दोनों को पढ़ेंगे तो फिर उनको थोड़ा सा बीच में समझने में मुश्किल होगी, क्योंकि यहाँ जैसे टेक्स्ट बुक है मेजरली हमने इसे ही फॉलो करना है। उसके अंदर जो याद करने के लिए मवाद आपने लेना है वो आपने उसी में से लेना है। लेकिन कहीं कहीं अच्छा एहसानुल हक की बुक में कंपैरिजन वाले जो पॉइंट हैं वो अच्छे दिए हैं, लेकिन वहाँ थोड़ा सा डिफरेंस है टेक्स्ट बुक से। वही पॉइंट मैं आपको क्लियर करना चाह रही थी ताकि आपको पढ़ते हुए फिर परेशानी ना हो। अब इसमें सबसे पहले मैंने आपको बालीदगी, नमू और पुख्तगी का थोड़ा बेसिक इंट्रोडक्शन करवाया था और मैंने मेन आइडियाज़ इनके अंदर करवाई थी। चेंजेस यानी ये 3 किस्म की जो तब्दीलियाँ हैं किस तरह वाक़ई होती हैं और इनके अंदर माइनर डिफरेंस है वो क्या है। ये हम पहले भी कर चुके हैं कि नशोनुमा एक वसी टर्म है, उसके अंदर बालीदगी और पुख्तगी दोनों ही शामिल है और बालीदगी की जगह नशोनुमा का लफ्ज़ जो है वो मुतबादिल के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। लेकिन बिल्कुल माइनर सा जो डिफरेंस इन दोनों टर्म में है वो ये है कि बालीदगी के अंदर 2 मेन तरह की तब्दीलियाँ हैं। तब्दीली जो होती है उसमें मेनली एक तरह की तब्दीली है जिसको मिकदारी या काबिल पैमाइश तब्दीलियाँ कहते हैं, जो बालीदगी के दौरान रूनुमा हो रही होती हैं। तो मिकदारी या काबिल पैमाइश तब्दीलियाँ जो हैं वो 2 टाइप की हो सकती हैं, जिस्मानी भी और ज़हनी भी। जो जिस्मानी तब्दीलियाँ होती हैं उसमें अंदरूनी और बैरूनी जिस्मानी अज़ा का बढ़ना है। अंदरूनी अज़ा कौन से हैं, जैसे मैदा है, जिगर है, ठीक है, हार्ट है। बच्चे का जो ही बच्चा पैदा होता है, नौज़ायदा होता है, तो उसके ये अज़ा पूरी तरह डेवलप नहीं हुए होते या पूरा साइज़ उन्होंने अपना गेन नहीं किया होता। जो बच्चा उम्र में बढ़ता है तो ये अंदरूनी अज़ा जो हैं वो भी वक्त के साथ मैच्योर होते हैं, बढ़ते हैं। फिर बैरूनी जिस्मानी अज़ा में उसके टांग है, उसके पाँव हैं, उसका धड़ है, उसका जो ये सारा और बाकी उसका जो पूरा जिस्मानी निज़ाम है वो, तो सारे बैरूनी अज़ा जो हैं उनका बढ़ना और अंदरूनी अज़ा का बढ़ना जो है वो जिस्मानी तब्दीलियाँ कहलाती हैं। बालीदगी टर्म जो है क्यों यूज़ होती है, इसके अंदर जो चेंजेस आती हैं बालीदगी में वो सारी की सारी तब्दीलियाँ एक ख़ास मुद्दत तक के लिए होती हैं और वो मिकदारी या काबिल पैमाइश होती हैं। तो वो जो काबिल पैमाइश तब्दीलियाँ हैं सारी और मिकदारी हैं वो बालीदगी कहलाती हैं। और 2 मेन तरह की इसमें तब्दीलियाँ हैं, जिस्मानी प्लस ज़हनी। जो जिस्मानी तब्दीलियाँ होती हैं उसमें अंदरूनी और बैरूनी जिस्मानी अज़ा का बढ़ना है और जो ज़हनी तब्दीलियाँ हैं वो वक्त के साथ साथ दिमाग का मैच्योर हो जाना, दिमाग के अंदर न्यूरॉन का प्रॉपर डेवलप हो जाना, लिंक अप हो जाना और न्यूरॉन्स का प्रॉपर बनने के साथ साथ जब बच्चा एज में बढ़ रहा होता है तो उसका दिमाग मज़ीद पुख्ता होता जाता है और लर्न करने की सलाहियत, सीखने की, आमोज़िश की उसके अंदर ज़्यादा बेहतर तरीके से डेवलप होती है। चीज़ों को याद रखना, दलील लेके साबित करना, ये सारी चीज़ें उसके अंदर जो हैं वो एक्स्ट्रा बढ़ती जाती हैं। तेज़ी से शुरू की एज में इजाफा होता है इन चीज़ों में और बाद में जो ही 19-20 साल तक पहुंचता है ये तब्दीलियाँ बालीदगी वाली कंप्लीट हो जाती हैं, तो उसके बाद फिर सीखने का अमल जो है वो फिर स्लो होता जाता है आगे से आगे। तो ये 2 मेन तरह की तब्दीलियाँ जो मिकदारी तब्दीली में आती हैं वो बालीदगी कहलाती हैं। अब नमू या नशोनुमा थोड़ा सा इससे कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, यानी इसमें जो तब्दीलियाँ हैं वो 2 तरह की तब्दीलियाँ हैं। बालीदगी में सिर्फ मिकदारी तब्दीलियाँ हैं, जबकि नमू या नशोनुमा में मिकदारी और कैफियती दोनों तरह की तब्दीलियाँ हैं। अब आपकी जो टेक्स्ट बुक है उसके अंदर बार बार ये लिखा हुआ है कि मिकदारी तब्दीलियाँ और कैफियती दोनों तब्दीलियाँ नमू को शो करती हैं, जबकि उसके ऊपर सिर्फ एहसानुल हक में सिर्फ कैफियती तब्दीली उन्होंने टर्म दिया और कैफियती के अंदर ही उन्होंने मिकदारी को भी शामिल कर दिया है और उसी की तरह उन्होंने डिफ्रेंशिएट करने वाला जो टेबल बनाया उसमें भी उन्होंने यही मेंशन किया। लेकिन आपने जब इसको पेपर में अटैम्प्ट करना है तो आपने टेक्स्ट बुक वाला ही कोटेशन को कोट करना है। शुरू का जो मेरा इस पिछले से पिछले वाला लेक्चर था उसमें मैंने आपको टेक्स्ट बुक में से ही करवाया था और बार बार मैंने ये चार्ट बनाकर भी बताया था कि बालीदगी में सिर्फ मिकदारी तब्दीलियाँ हैं और नशोनुमा के अंदर मिकदारी और कैफियती दोनों तब्दीलियाँ। आपने इसको इसी तरह ही करना है, जो मवाद आपकी टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है वही आपने उसको उसी तरतीब से उसी तरीके से याद करना है। लेकिन एक्स्ट्रा गाइडलाइन आप एहसानुल हक की बुक में से ले सकते हैं। इसलिए मैंने आज ये पॉइंट क्लियर करने के लिए दोबारा से आपको एक दफ़ा रिव्यू दिया है चीज़ों का, ताकि आपको क्लैरिटी हो जाए कि बालीदगी में किस तरह की चेंजेस हैं। सारी मिकदारी और काबिल पैमाइश और 2 तरह की बालीदगी में चेंजेस होती हैं, जिस्मानी तब्दीलियाँ भी होती हैं और ज़हनी भी। जिस्मानी वो जो अंदरूनी और बैरूनी अज़ा के बढ़ने पर मुश्तमिल है और ज़हनी वो जो ज़हन के मैच्योर होने के साथ पुख्तगी गेन करने के साथ साथ आमोज़िश, याद और इस्तिलाह यानी दलील की सलाहियत बढ़ती है वो। अब नमू या नशोनुमा का जो अमल है वो बेसिकली उसमें मिकदारी और कैफियती दोनों तब्दीलियाँ हैं। मिकदारी कौन सी होती हैं, ये पीछे भी हमने पढ़ ली हैं कि मिकदारी जो है उसमें जिस्मानी और ज़हनी दोनों तरह की शामिल है। कैफियती तब्दीलियाँ जो होती हैं ये बेसिकली वो तब्दीलियाँ हैं जो औसाफ के मुतल्लिक़ है, हमारे इखलाकी औसाफ जो हमारे वस्फ़ हैं, यानी सच बोलना, कितना हम सच बोलते हैं, कितने हम ईमानदार हैं, दूसरों के साथ हमारे ताल्लुकात कितने अच्छे होते हैं, किसके साथ हम किस तरह पेश आते हैं, तो हमारा रवैया बाकी लोगों के साथ क्या है, तो ये सारी औसाफ हैं हमारे अंदर।
تو مقداری تبدیلی اور کیفیتی تبدیلیاں دونوں طرح کی، ہر طرح کی چینج نشو و نما کو آپ سمپلی اس طرح سمجھ سکتے ہو کہ قبل از پیدائش سے لے کر موت تک جتنی تبدیلیاں اخلاقی، ذہنی، سماجی، ذہنی، روحانی، ہر طرح کی جو چینجز آتی ہیں وہ ساری کی ساری نمو یا نشو و نما کی کیٹیگری میں شامل ہیں۔ تو بیسیکلی ڈفرینس آپ کو میں نے ٹرم میں بتانا تھا، مقداری تبدیلیاں کیا ہوتی ہیں اور کیفیتی کیا ہے۔ مقداری میں دو طرح کی چینجز ساتھ ساتھ آ رہی ہیں، جسمانی بھی اور ذہنی بھی، جبکہ مقداری تبدیلیوں کے ساتھ ہی کیفیتی بھی آ رہی ہوتی ہیں جو اوصاف پر مبنی ہے۔ جب بچہ بڑا ہوتا ہے، اخلاق سیکھتا ہے، اچھی جو ٹریٹس ہیں وہ سیکھتا ہے، تو وہ معاشرے میں سے لرن کر رہا ہوتا ہے ساتھ ساتھ۔ تو آموزش کا عمل جو ہے بیسیکلی وہ بالیدگی پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ جو ہی بالیدگی حاصل ہوتی ہے، آپ کے اعضاء جو ہے وہ پراپر اپنی پختگی کو پہنچ جاتے ہیں۔ تو جیسے اس میں اگزامپل بار بار دی ہوئی ہے کہ جو بچہ چھوٹا سا بچہ ہے، آپ اس کو سائیکل چلانا نہیں سکھا سکتے جب تک اس کے ٹانگ کے عضلات اتنے مضبوط نہیں ہو جاتے، تب تک آپ اس کو سائیکل نہیں چلوا سکتے۔ ایسے ہی جو میں نے ایک اور بڑی اگزامپل آپ کو بار بار کوٹ کی تھی کہ بچے کے زبان کے عضلات جب تک مضبوط نہیں ہوتے، وہ تب تک بولنے کے قابل نہیں ہوتا۔ پیدا ہوتے بچے کو آپ سکھا دیں کہ آپ یہ جملہ سکھا دیں، لفظ سکھا دیں، آپ نہیں سکھا سکتے۔ تو بیسیکلی بالیدگی جب حاصل ہو جاتی ہے، آپ کے جسمانی اعضاء متعلقہ حد تک بڑھ جاتے ہیں، تو پھر وہ اپنا فنکشن پرفارم کرنے کے قابل ہوتے ہیں۔ تو بالیدگی حاصل ہونے پر آموزش کے ذریعے جو وظائف سر انجام دیے جاتے ہیں وہ نمو کہلاتے ہیں۔ بالیدگی نہ ہو کسی وجہ سے بھی، چاہے کوئی جسمانی خرابی ہے، ذہنی خرابی ہے، کسی وجہ سے بھی اگر بالیدگی کا عمل نہیں ہوتا تو نشو و نما بھی نہیں ہو پاتی۔ پھر نمو میں تبدیلیاں جو ہیں، نمو جو ہے وہ اس میں تبدیلیاں مربوط انداز میں ہوتی ہیں اور خاص طور پہ منظم طریقے سے آگے بڑھ رہی ہوتی ہیں، آگے کی سمت میں بڑھتی ہیں، ایک خاص انداز میں ہوتی ہیں۔ ان میں تمام تبدیلیاں جو ان کا آپس میں ایک ربط ہوتا ہے، وہ منظم انداز میں ایک خاص سمت میں آگے بڑھتی ہیں۔ تو نمو کی یہ سارے کیریکٹرسٹکس ہیں۔ نمو بالیدگی پر ڈیپینڈ کرتی ہے، اگر بالیدگی کا عمل پراپر نہیں ہوتا تو نمو بھی نہیں ہو پاتی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ بالیدگی جو ہے وہ اعضاء کا پختہ ہونا ہے۔ جب اعضاء ہی پختہ نہیں ہوتے تو پھر نشو و نما کا عمل بھی نہیں ہوتا۔ تو بیسیکلی بالیدگی حاصل ہونے پر ہم اپنے انوائرمنٹ میں سے، اپنے ماحول میں سے لرن کر رہے ہوتے ہیں چیزوں کو، اور لرن کرنے کے ذریعے ہی ہم مختلف طرح کی صفات کی ہمارے اندر جو کیفیتی تبدیلیاں ہیں وہ واقع ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو اس طرح بالیدگی نہیں ہو تو پھر نمو بھی نہیں ہوتی۔ بالیدگی کا عمل یہ بہت آبجیکٹیوز کے لیے، شارٹ کوسچن کے لیے، MCQs کے لیے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں، اس وجہ سے میں نے امپورٹنٹ نوٹس کے اندر ان کو الگ سے کمپائل کر دیا ہے تاکہ آپ کو اچھی طرح سے مزید سمجھ آ جائے کہ یہ تینوں ٹرمز جو ان میں ڈفرینس کیا ہے اور ان کے اندر بار بار مقداری، کمیتی تبدیلیاں جو وہ بتا رہے ہیں تو ان کا مطلب کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں نے آپ کو بیٹا ٹیسٹ بھی ایک آپ کے لیے میں نے منڈے کو رکھا ہوا ہے، وہ اسی ٹاپک پہ ہے، نشو و نما، بالیدگی وغیرہ کے حوالے سے۔ آپ نے اچھی طرح ان تینوں کانسیپٹ کو پڑھنا ہے، اور واٹس ایپ کے اوپر ہم اس کے حوالے سے میں کوسچن آنسر جو ہے وہ کا ایک سلسلہ جو ہے وہ لے کر چلوں گی انشاءاللہ۔ 12 بجے ہمارا ٹائم ہے منڈے کو، تو اسی حساب سے آپ نے پریپیئر ہونا ہے۔ تو اسی وجہ سے میں اچھی طرح سے بار بار میں ریویو کرا رہی ہوں چیزوں کو، جو امپورٹنٹ کانسیپٹ ہیں ان کو۔ تو نمو کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں وہ مربوط انداز میں ہوتی ہیں، ان میں خاص ربط ہوتا ہے، منظم انداز میں وہ ایک خاص سمت میں آگے بڑھتی ہیں، ان کی ایک خاص ڈائریکشن ہوتی ہے نمو کے اندر تبدیلیوں کی، اور وہ ایک دوسرے کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہوتی ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ پہلی سٹیج، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، جو ہی بچہ پیدا ہوتا ہے تو فوراً پیدا ہوتے کے ساتھ چلنا شروع نہیں کر سکتا وہ، یا وہ رینگنا شروع نہیں کر سکتا۔ پہلے وہ کروٹ بدلتا ہے بیڈ کے اوپر، اور پھر کمر آدھی آدھی اٹھاتا ہے، پھر وہ بیٹھنے کی پوزیشن سنبھالتا ہے، اس کے بعد پھر وہ بیٹھنے کے ساتھ ساتھ پھر وہ آگے کو گھٹنوں کے بل رینگنا شروع ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر وہ سہارا لے کر کھڑا ہونا اور پھر چلنے کا پروسیس آتا ہے۔ تو ہر اسٹیج دوسرے پر ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے۔ جب ایک اسٹیج مکمل ہوتی ہے تو پھر دوسری اسٹیج آتی ہے، تو پھر ترتیب سے جو چینج کا ایک سلسلہ ہے وہ تب چلتا ہے۔ پھر یہ تبدیلیاں جو ہوتی ہیں بیماری کا نتیجہ یا حادثہ نہیں ہوتی ہیں، کی وجہ سے نہیں ہو رہی ہوتی، بلکہ نمو کے اندر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں مربوط منظم انداز میں اور ترتیب سے اسٹیج وائز ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ تبدیلیاں بیماری کی وجہ سے یا کسی بھی حادثے کی وجہ سے ہی رونما نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، کلیئر ہوگی ہے بالیدگی اور نشو و نما اور پختگی کا تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا ہوا تھا کہ صفات جو وراثتی طور پر ملنے والی خصوصیات ہوتی ہیں وہ ان کے لیے آموزش کا ہونا کوئی اتنا ضروری نہیں ہوتا، لیکن آموزش ان کو افیکٹ ضرور کرتی ہے۔ اس کی اگزامپل پختگی والے ٹاپک کے اندر ڈیٹیل میں نے آپ کو دے دی تھی کہ جیسے ایک بچہ ہے وہ اپنی چلنے کی عمر کو پہنچ چکا ہوا ہے، لیکن ابھی وہ ایک بچہ ذرا دیر سے چلتا ہے، ایک کو اگر آپ انگلی پکڑ کر چلوا دیتے ہو تو وہ ذرا پہلے چلنے لگتا ہے، دوسرا ذرا بعد میں، لیکن چلتا وہ بھی ہے۔ تو آموزش کا کچھ حد تک دخل ہے پختگی کے اندر، لیکن زیادہ تر نہیں۔ تو نمو جبکہ جو ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے بالیدگی پر، جو ہی بالیدگی حاصل ہوتی ہے اعضاء کو، تو ساتھ ہی آموزش کے ذریعے جو بڑھنے کا عمل ہے وہ واقع ہوتا ہے۔ اب امید ہے کہ اس کے حوالے سے آپ کو پوری بہت اچھی طرح کلیئر ہو گیا ہوگا کانسیپٹ۔ اگر کہیں کوئی پرابلم ہوتی ہے بیٹا تو ویڈیو کے ذریعے، اور بار بار واٹس ایپ گروپ بنایا ہی اس لیے گیا ہے جہاں ڈیفیکلٹی ہے وہاں مینشن کریں، کوسچن پوچھیں، اگر نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ چیز یہاں کلیئر نہیں ہو رہی، یہاں ہمیں کنٹروورشیل کانسیپٹ مل رہا ہے تو اس کا کیا میننگ ہے، یہ چیز آپ پڑھو گے، جب تک غور سے سنو گے، بک پڑھو گے تو ہی اس کو آپ نے انڈرسٹینڈ کر پانا ہے۔ اب یہاں یہ مکمل ہو گیا چیپٹر فرسٹ کا فرسٹ ٹاپک جو ہے وہ جو تبدیلیاں آتی ہیں ہمارے جسم کے اندر۔ نشو و نما جو ہے وہ بیسیکلی نموئی نفسیات جو ہے وہ نشو و نما کے عمل کی اسٹڈی ہے، درجہ بدرجہ قبل از پیدائش سے لے کر موت تک کے دوران جتنی تبدیلیاں ہوتی ہیں وہ، اور اس میں جو